Dear students, Assalamu alaikum. I am Ghulam Mustafa, teacher, high school, Gunchubutra, Zone Lingit. Today our topic is Weimar Republic, the birth of Weimar Republic. For class 9th subject Social Science branch History, chapter number 3rd. Dear students, Weimar Republic was Germany's government from 1919 to 1933. बच्चों Weimar Republic गवर्नमेंट कायम की गई थी जर्मनी में फर्स्ट वर्ल्ड वार के ख़त्म होने के बाद इस जुमहूरी निज़ाम को जर्मनी में नाफिज किया गया था। बच्चों यहाँ पर कि दूसरा पॉइंट मैंने लिखा है, इट कैम इनटू बीइंग सून आफ्टर द वर्ल्ड वार फर्स्ट के ख़त्म होने के बाद इसको कायम किया गया जर्मनी में। बच्चों Weimar Republic, it was named after the town of Weimar where Germany's new government was formed by National Assembly after Kaiser Wilhelm II abdicated। क्योंकि ये Weimar Republic का नाम जर्मनी के एक शहर से लिया गया जहाँ पर फर्स्ट मीटिंग की गई और मुल्क के लिए कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया, जुमहूरी निज़ाम कायम किया गया मुल्क के लिए। बच्चों Weimar Republic हम देखते हैं कि इसमें जो सिस्टम था वो फेडरल स्ट्रक्चर था जहाँ पर पावर शेयर्ड बिटवीन स्टेट एंड सेंटर में रखा गया था। और यहाँ पर हम देखते हैं कि इसमें एडल्ट फ्रेंचाइज था, इक्वल एडल्ट यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज था जहाँ पर वोटिंग राइट सबके लिए था, इंक्लूड वुमेन के लिए भी था। ये एक बड़ी बात थी Weimar रिपब्लिक में। मगर बदकिस्मती ये रही बच्चों कि दिस रिपब्लिक हाउएवर वाज नॉट रिसीव्ड वेल बाय इट्स ओन पीपल लार्जली, क्योंकि जिन टर्म्स जिन कंडीशन में और क्योंकि वजह ये थी कि इसने जो साइन किया था ट्रीटी ऑफ वर्सलीज पर फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद जो ट्रीटी जर्मन के साथ किया गया उस पर इसने साइन किया, उस वजह से रिपब्लिक Weimar रिपब्लिक जो था इसको जर्मनी लोग पसंद नहीं करते थे। यहाँ पर हम बच्चों बात करेंगे आपके कि Weimar रिपब्लिक को किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा, प्रॉब्लम्स फेस्ड बाय Weimar रिपब्लिक। बच्चों यहाँ पर पॉइंट्स में लिखा है मैंने ट्रीटी ऑफ वर्सलीज। ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो सेशन में हमने बात की कि ट्रीटी ऑफ वर्सलीज जो फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद जर्मन के साथ किया गया, जिसमें जर्मन को डिमिलिटराइज किया गया, जर्मन के रिसोर्स पर कब्जा किया गया, इसको जर्मन को ओवरसी कॉलोनी से हाथ धोना पड़ा, इसको फाइनेंशियल तौर पर वीक किया गया। इस हार्श एंड ह्यूमिलिएटिंग ट्रीटी पर Weimar रिपब्लिक ने साइन किया। नतीजा ये हुआ कि Weimar रिपब्लिक जो इसका जो मुकाम लोगों की नज़रों में था वो गिर गया, क्योंकि जर्मन लोग जो थे, खासकर हम प्राइड एज ए नेशन की बात करेंगे, जर्मन स्ट्रांग मुल्क था फर्स्ट वर्ल्ड वार के पहले या फर्स्ट वर्ल्ड वार के दौरान भी। इसको जो ह्यूमिलिएशन हुई थी वो लोग जर्मन के लोग इसका जिम्मेवार Weimar रिपब्लिक को ठहराते थे। इस वजह से उन्होंने Weimar रिपब्लिक को कबूल कभी किया ही नहीं। ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम Weimar रिपब्लिक के लिए रहा। दूसरी प्रॉब्लम यहाँ पर इकोनॉमिक क्राइसिस की बात करेंगे। Germany was finally crippled on account of huge wars debit which were paid in gold। यहाँ पर हम बात करेंगे कि this led the depletion of gold and value of German marks fell। जर्मनी को जो फाइन किया गया था, हम देखते हैं कि 6 बिलियन पाउंड का फाइन किया गया था। ये उसके जो रिसोर्स थे वो फ्रांस के हवाले किए गए थे या दूसरे यूरोपियन मुल्क के हवाले किए गए थे। जर्मन को ट्रीटी ऑफ वर्सलीज में काफ़ी जलील किया गया, इसको फाइनेंस तौर पर काफ़ी कमज़ोर किया गया। Weimar रिपब्लिक हम यहाँ पर कहेंगे बच्चों, Unfortunately, the infant Weimar Republic was being made to pay for the sins of the old empire। जो ओल्ड एम्पायर ने जो गलती की थी फर्स्ट वर्ल्ड वार शुरू करने में, जहाँ उसने शुरू किया था, उसकी जो गलतियाँ थी उसका सज़ा Weimar रिपब्लिक को भुगतना पड़ा। नतीजा ये हुआ कि Weimar रिपब्लिक को फाइनेंस क्राइसिस का सामना रहा। यहाँ पर उसको टैक्सेस देने लोगों पर उसने टैक्सेस बढ़ाना शुरू किए, क्योंकि उसको फ़ाइन देना था। जर्मनी के लोगों को फ़ाइन देना पड़ता था फ्रांस को। इस वजह से क्या हुआ कि जर्मनी में हम ये कहेंगे कि लोगों की हालात
کمزور ہو گئی. آلریڈی جو یہاں پر دیکھتے ہیں ہم کہ گریٹ اکنامک ڈپریشن جو 1929 میں آیا تھا, اس سے بھی جرمن پر کافی اثر پڑا. جرمن میں بیروزگاروں کی تعداد, بیروزگاروں کی ایک بہت بڑی فوج پیدا ہوئی تھی. ہم یہاں پر کہیں گے 80 لاکھ سے ابو لوگ بیروزگار ہوئے تھے. آلریڈی ملک جو تھا کمزور, اکنامک کے حساب سے کافی کمزور ہوا تھا. جرمنی کرنسی یہاں پر اس کا ویلیو بھی کافی ڈکریز ہوا تھا, کیونکہ یہ جرمن گورنمنٹ ویمر ریپبلک نے ہی کیا تھا, کیونکہ اس کو فائن بھرنا تھا. اس وجہ سے اس نے اپنی کرنسی ہم کہیں گے پرنٹ زیادہ کیا, جسے ہائپر انفلٹریشن کہتے ہیں, اور جس سے جرمن مارک جو تھا اس کا ویلیو کافی ڈکریز ہوا. یہاں پر ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ اتنا زیادہ ڈاؤن ہوا تھا کہ ایک بریڈ خریدنے کے لیے ایک آدمی کو بکسے میں یا ٹھیلے میں پیسہ لینا پڑتا تھا, تب جا کر وہ ایک بریڈ خرید سکتا تھا. یہ کچھ ہوا تھا ویمر ریپبلک کے دوران میں. یہ بھی ایک پرابلم تھی, اکنامک کرائسس. جو ملک کے جو حالات تھے وہ اتنے خراب ہو چکے تھے کہ جرمنی دیوالیہ ہو چکا تھا. اس کا ذمہ وار بھی ہم کہیں گے کہ جرمن کے لوگ ویمر ریپبلک کو ہی ٹھہراتے تھے, کہ یہاں ملک کی جو اس وقت جو اقتصادی حالات خراب ہے, اس کا ذمہ وار بھی ویمر ریپبلک ہی ہے. یہ جرمن لوگوں کا خیال تھا. تیسرا یہاں پر دیکھتے ہیں ہم پولیٹیکل ڈیفیکٹس. پولیٹیکل ڈیفیکٹس کی بات یہاں پر اگر ہم کریں گے تو ویمر ریپبلک واز ویری ویک ڈیو ٹو دا انہیریٹنٹ کانسٹیٹیوشنل irregularities such as proportional representation and the Article 48 which gave President power to impose emergency. یہاں پر اگر ہم دیکھتے ہیں کہ ویمر ریپبلک کا جو کانسٹیٹیوشن تھا وہ اتنا اسٹرانگ بھی نہیں تھا. یہاں پر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ پریزیڈنٹ کو کافی زیادہ طاقت دیا گیا کہ وہ کسی بھی وقت ایمرجنسی امپوز کر سکتا تھا. اور تیسرا بڑا پوائنٹ یہ تھا کہ ویمر ریپبلک میں زیادہ تر اثر سوشلسٹ, کمیونسٹ اور کیتھولک چرچ کا تھا. یہاں پر ہم بات کریں گے کہ سوشلسٹ کمیونسٹ میں بھی کافی ٹکراؤ تھا, کیونکہ کنزرویٹیوز ان سے ہیٹ کر رہے تھے. یہاں پر آلریڈی رائز آف ہٹلر ہونے لگا تھا جرمنی میں, کیونکہ ہٹلر کے سپیچ جو تھے جن سے جرمنی لوگ خاص کر فوجی جو تھے وہ کافی متاثر تھے. یہاں پر ہم ہم آپ کو ایک بات اور بتانے جا رہا ہوں میں یہاں پر, کہ یہاں پر فرسٹ ورلڈ وار کے بعد جو یورپین سوسائٹی تھی یا پولیٹکس تھا, اس میں فوجیوں کو اوپر, سولین سے اوپر زیادہ رکھا گیا, کیونکہ جنگ میں فوجیوں نے کافی زیادہ قربانی دی, تو فوجیوں کا ایک امپورٹنٹ رول تھا. یہاں پر ہم بات کریں گے کہ جو پولیٹیکل لیڈرشپ ویمر ریپبلک کی تھی وہ اتنی اچھی بھی نہیں تھی, وہ ملک جرمنی لوگوں کے لیے کچھ کر سکی. اسی دوران ہٹلر نے ان پر چاروں اور سے حملے کیے. نتیجہ یہ ہوا کہ اس ریپبلک کو کولیپس کیا گیا ہے 1933 میں. اس کے بعد جرمنی کی جو باغ دوڑ تھی وہ ہٹلر کے ہاتھ میں آ گئی, اور جرمنی جو تھا وہ دوسری جنگ عظیم کی اور بڑھنے لگا. تھینک یو.